बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। चैप्टर नंबर 11 का लेक्चर नंबर 5 जो कि लास्ट लेक्चर है, और आज हम अपने चैप्टर नंबर 11 को जो है वो कंप्लीट कर लेंगे और लास्ट टॉपिक को पढ़ेंगे। लास्ट टॉपिक डिस्कस करने से पहले आप लोगों से मैं कहूँगा कि अगर मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और जो पहले से स्टूडेंट जो मेरे लेक्चर को देख रहे हैं प्रीवियस लेक्चर्स, तो बहुत से स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने लेक्चर को देखे लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और अपना फीडबैक नहीं दिया। तो काइंडली मुझे अपना फीडबैक दिया करें, वीडियो को लाइक कर दिया करें। इससे मुझे अंदाज़ा हो जाता है कि आप लोगों को मेरे लेक्चर जो हैं वो अच्छे लग रहे हैं, आसान आ रहे हैं या समझ आ रहे हैं कि नहीं आ रहे। तो आइए अपने लास्ट लेक्चर को डिस्कस करते हैं। गुद्दे का फेल कि गुद्दा किस तरीके से काम करता है, यानी वो तो हमने पहले उसके एज़ा उसके कौन से हिस्से का काम है, तो आज इसमें हम पूरी डिटेल में देख सकते हैं कि गुद्दे का फेल कैसे होता है, क्या क्या प्रोसेसेस होते हैं, आमिल होते हैं, जिससे एक जो हमारा खून होता है वो साफ़ हो जाता है, फिल्टर होता है, उससे फासिल मादे निकल आते हैं। तो बेटा बुनियादी तौर पर गुद्दे का फेल 3 मरहले पर मुश्तमिल होता है। बेटा सबसे पहला मरहला जो है वो प्रेशर फिल्ट्रेशन होता है। प्रीवियस लेक्चर में मैंने बताया था, अभी आपको बता रहा हूँ कि जो प्रेशर फिल्ट्रेशन होता है बेटा, उसमें ये होता है कि जो मैंने कहा था कि एफिरेंट एफरेंट आर्टरी के ज़रिए जो खून आता है और जाता है, तो ये जो जब आता है, मैंने आपको कहा था कि हमारी हार्ट बीट की वजह से हमारा ब्लड प्रेशर होता है, दबाव होता है, ब्लड का दबाव होता है। तो दबाव से जब ग्लोमेरुलस पर ब्लड टकराता है तो उसमें से जितने भी फासिल मादे होते हैं वो दबाव की वजह से उस ग्लोमेरुलस जो छानी नुमा होता है उससे बाहर निकल जाता है। अब वो जो जब बाहर निकल जाता है तो ब्लड वहाँ से जो है वो बाहर नहीं निकलता। चलें आप लोगों से एक मैं यहाँ पे क्वेश्चन कर लेता हूँ कि आप मुझे बताइएगा कि खून जो है वो खून फिल्टर क्यों नहीं होता, वो जो फासिल मादे से वो ही फिल्टर क्यों नहीं होते, आखिर ऐसे क्या हो जाओगे इस ग्लोमेरुलस के अंदर। तो कमेंट सेक्शन में आप मुझे इसका आंसर लाजमी देना है, ठीक हो गया बेटा। अब प्रेशर फिल्ट्रेशन के नतीजे में जो मैंने बताया था आपको कि ग्लोमेरुलस में जो फिल्ट्रेट बनता है हम उसे ग्लोमेरुलस का फिल्ट्रेट कहते हैं, क्योंकि उसी से फिल्ट्रेट निकला आता है तो उसे हम ग्लोमेरुलस का फिल्ट्रेट कहते हैं। अब बेटा उसी फिल्ट्रेट के अंदर बहुत सारा पानी मौजूद होता है, बहुत सारे फासिल मादे मौजूद होते हैं, बहुत सारे नमकियात मौजूद होते हैं, यानी कि उस फिल्ट्रेट के अंदर हमारे जिस्म के फायदेमंद कंपाउंड्स भी शामिल होते हैं। तो उसमें फिर क्या होता है बेटा, उसमें फिर हमारा जो नेफ्रॉन होता है वो कहता है बेटा सिलेक्टिव रीअब्जॉर्प्शन। जो सिलेक्टिव रीअब्जॉर्प्शन होती है वो कहते हैं सिलेक्टिव, यानी मखसूस किस्म के कंपाउंड की रीअब्जॉर्प्शन करता है। जो मैंने आपको बताया था नेफ्रॉन वाले टॉपिक में कि एक नीचे जाती नाली होती है और एक ऊपर जाती नाली होती है। तो जब नीचे जाती नाली होती है ना, नीचे जाती नाली में क्या होता है कि हमारे जब फिल्ट्रेट हमारा नीचे जा रहा होता है तो उसके अंदर जो कि फायदेमंद कंपाउंड होते हैं जैसा कि पानी हो गया, वो हमारे उस नीचे जाती नाली में जज्ब हो जाता है, पानी का वापसी इंसार हो जाता है। इस तरीके से फिर लूप ऑफ हेनले से होते हुए फिर नाली ऊपर की तरफ जब जाती है तो वहाँ पर जो हमारे लिए हमारे जिस्म के फायदेमंद जो नमकियात होते हैं तो उन नमकियात को दोबारा जो है वो बेटा जज्ब कर लिया जाता है। तो ये कहलाती है बेटा सिलेक्टिव रीअब्जॉर्प्शन। वो कहते हैं कि जो प्रेशर फिल्ट्रेशन में जो फिल्ट्रेट बनना था, ग्लोमेरुलस का फिल्ट्रेट बनना था, प्रेशर फिल्ट्रेशन के बाद उसके अंदर सिर्फ 1% वही जो है वो मवाद रहता है, उसके अंदर फासिल मादे होते हैं या कुछ और, बाकी जो फिल्ट्रेट में होता है उसमें सब कुछ जल्द वापसी इंजाफ कर लिया जाता है उसका। उसके बाद बेटा क्या तीसरी जो होती है वो होती है ट्यूबुलर सिक्रेशन, कि जो नेफ्रॉन के अंदर मतलब ट्यूब्स के जरिए नालियों के जरिए कुछ ऐसी सिक्रेशन जैसे क्रिएटिनिन कुछ आयंस वगैरह वो ट्रांसफर किए जाते हैं, जिससे जो हमारा यूरिन होता है, जो हमारा फिल्ट्रेट होता है उसकी पीएच नॉर्मल हो जाती है। और पीएच कितना होती है नॉर्मल, 7.35 से 7.45 तक नॉर्मल पीएच होती है, और इसी पीएच को मेंटेन रखना होता है। अदरवाइज अगर पीएच नॉर्मल ना हो तो हो सकता है यूरिनेशन के दौरान हमें मसाइल पैदा हों। तो इसीलिए बेटा इस पीएच को नॉर्मल रखने के लिए ट्यूबुलर सेक्रेशंस की जाती है। ट्यूबुलर सेक्रेशन जब हो जाती है बेटा तो कहते हैं कि अब लास्ट में जो हमारे पास फिल्ट्रेट होता है उसे हम पेशाब का नाम देते हैं और वो कोलेक्टिंग डक्ट में चला जाता है, और बाकी आगे प्रोसेस आपको पता है जो मैं प्रीवियस लेक्चर में आपको बता चुका हूँ। कहा जाता है कि औसतन एक बालिग इंसान तकरीबन 1.5 लीटर तक जो है वो पेशाब कर लेता है। और वैसे अगर देखा जाए तो हमें ज़्यादा पानी पीना चाहिए, जितना ज़्यादा जो है वो पानी पिएंगे उतना ज़्यादा हमारे लिए फायदे, उतना ज़्यादा फासिल मादे जो हैं हमारे जिस्म से बाहर निकलते हैं और हमारे गुर्दे भी जो होते हैं वो एक्टिव रहते हैं। तो बेटा ये जो थी वो गुर्दे का फेल था जो कि 3 मुश्किल उम्मीद है आपको इसमें
सारी बात समझ आ गई होंगी। इसमें वो कहते हैं गुर्दे का ऑस्मोरेगुलेटरी फेल क्या है, यानी गुर्दा जो है वो हमारे जिस्म के अंदर होम्योस्टेसिस कैसे कर रहा है, किस तरीके से कर रहा है। देखिए बेटा, इस चीज़ को आपने समझना है कि गुर्दे का ऑस्मोरेगुलेटरी फेल गुर्दा करता ही ऑस्मोसिस के जरिए हमारे जिस्म की जो फासिल मादे हैं वो निकाल लेता है, या दूसरे लफ्ज़ों में इजाफी पानी, इजाफी नमकियात जो होता है वो जल्द कर लेता है, जो ज़्यादा होता है उन्हें बाहर कर देता है। तो ये कैसे होता है? अब मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में भाई बात बता दी, अब फिर से बता रहा हूँ कि बेटा आप महसूस करें कि जब सर्दियाँ आती हैं तो आपको डाइल्यूट यूरिन आता है। डाइल्यूट यूरिन मतलब कि पतला पेशाब आता है। और जब गर्मियाँ आती हैं तो आपको हाइपरटोनिक पेशाब आता है। हाइपरटोनिक यूरिन यानी जिसके अंदर नमकियात ज़्यादा होते हैं, गाढ़ा पेशाब होता है, पीला पेशाब होता है। तो ऐसा क्यों होता है बेटा? यही तो गुर्दों का फेल है, यही तो गुर्दे सारा काम करते हैं और यही तो उनका ऑस्मोरेगुलेटरी फेल है। अब अगर आप इस बात को समझें कि सर्दियों में होता ये है बेटा कि हमें पसीना नहीं आता, हम जो पानी पीते हैं वो जिस्म के अंदर ही रहता है और कोई वे नहीं होता जिससे जिस्म के जरिए पानी बाहर निकल सके। लिहाजा फिर क्या होता है कि जो हमारे जिस्म के अंदर इजाफी पानी जमा हो जाता है। जब इजाफी पानी जमा हो जाता है तो उसका हमारा गुर्दा उसको निकाल देता है कि हमारे जिस्म के अंदर कांस्टेंट मिकदार चाहिए किसकी, पानी की। अब इजाफी पानी में क्या होता है कि जब खून फिल्टर होने जाता है गुर्दों के नेफ्रॉन के पास, तो वहां पे पानी भी फिल्टर हो जाता है, इजाफी पानी। फिर क्या होता है, जो मैंने आपको बताया था पहली बलदार नाली आखिरी बलदार नाली में जो पानी का वापसी इंजाब होता है, तो जब हमारे जिस्म में पानी की मिकदार ज़्यादा होती है तो उस टाइम पानी का वापसी इंजाब नहीं होता। जब पानी का वापसी इंजाब नहीं होता तो जो फिल्ट्रेट होता है उसके अंदर पानी ज़्यादा होता है, और जब पानी ज़्यादा होता है तो यूरिन ज़्यादा बनता है, डाइल्यूट बनता है, पतला बनता है। इस वजह से हमें सर्दियों में पेशाब पीला नहीं आता बल्कि पतला आता है, डाइल्यूट यूरिन आता है। लेकिन गर्मियों में आप देख लें तो गर्मियों में क्या होता है बेटा, गर्मियों में पानी पिए फिर भी हमें पसीना आता है, पानी गिलास पी रहे होते हैं फिर भी हमें प्यास लगी होती है। क्यों? क्योंकि हमारे जिस्म के अंदर गर्मी की वजह से पसीना ज़्यादा खारिज हो रहा है और जिस्म के अंदर पानी की कमी है। जब जिस्म के अंदर पानी की कमी होती है तो फौरन ही हमारे नेफ्रॉन जो होते हैं वो सिलेक्टिव रिएब्जॉर्प्शन पे आ जाते हैं। वो नमकियात को, वो इजाफी पानी को जज्ब करना शुरू कर देते हैं ताकि जिस्म के अंदर पानी की मिकदार को बराबर रखें। इस वजह से फिर जो यूरिन बनता है उसके अंदर पानी की कमी आ जाती है। अब उधर पानी कम और नमकियात ज़्यादा हो जाता है, जिसे हम क्या कहते हैं, वो हाइपरटोनिक है। इसके नतीजे में क्या होता है, हमें गाढ़ा पेशाब आता है, हाइपरटोनिक पेशाब आता है, पीला पेशाब आता है। क्यों? क्योंकि उसके अंदर पानी कम और नमकियात जो होते हैं बेटा वो ज़्यादा होते हैं। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरीके से हमारे गुर्दे जो हैं वो ऑस्मोरेगुलेटरी फेल का अंजाम देते हैं और हमारे जिस्म के अंदर पानी और नमकियात की जो मिकदार होते हैं उसे मुस्तकिल रखते हैं। इस तरीके से गुर्दे ऑस्मोरेगुलेटरी फेल अदा करते हैं। तो ये बेटा ये दो टॉपिक्स हो गए। लास्ट में आ जाता है बेटा गुर्दे की बीमारी। ये बड़ा अहम टॉपिक है और अगर इसको आप समझ लें, इसके ऊपर अपनी एहतियात बरतें तो आप भी सेहतमंद गुजार सकते हैं। तो सबसे पहले बात होती है बेटा गुर्दे की पथरी। बेटा गुर्दे की पथरी जिसे हम किडनी स्टोन कहते हैं, ये कैसे बनती है? बात ये बेटा कि जब हम ऐसी ग़िज़ाएं खाना शुरू कर दें कि जिसके अंदर नमकियात की मिकदार ज़्यादा हो, ओके बेटा, कुछ ग़िज़ाएं ऐसी होती हैं जिनके अंदर रेत होती है या वो हम खा लेते हैं, हमें अंदाज़ा नहीं होता, तो फिर ये जब हमारे जिस्म में जाती हैं और अगर हम पानी भी कम पीते हैं, नतीजे में हमारा जो ब्लड होता है वो गाढ़ा हो जाता है और गाढ़ा होने की वजह से उसके अंदर जो नमकियात होते हैं वो ज़्यादा आ जाते हैं। अब वो नमकियात हमारे गुर्दे के अंदर, हमारे जो यूरिनरी ब्लैडर है, यूरेटर, इन सब के अंदर एक रसूब की सूरत में, प्रेसिपिटेट कहते हैं, रसूब एक क्या कहते हैं, सख्त हालत में जमा होना शुरू हो जाते हैं। वो जमा होती, वो नमकियात जमा होते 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 फिर एक स्टोन की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, किडनी स्टोन कहते हैं। तो ये किडनी स्टोन का एक बहुत बड़ा एक अगर हो जाए तो उससे आपको पेन हो सकता है, यूरिनरी सिस्टम में पेन हो सकता है, ये वहाँ पे इन्फेक्शन काज कर सकते हैं, आपके यूरिनरी सिस्टम के टिश्यूज़ को ये पथरी जो है वो डैमेज कर सकती है। तो इसका रिमूव होना लाजमी होता है, इसका बेटा पथरी का। तो मुख्तलिफ तरीक़ाकार अब पाकिस्तान में मौजूद हैं कि जिसके ज़रिए पथरी को निकाला जा सकता है। कुछ जो है वो सर्जरी के ज़रिए निकाले जाते हैं पथरियों को, लेकिन कुछ लोग जो डरते हैं सर्जरी से तो वो एक और तरीका है जिसे हम लिथोट्रिप्सी कहते हैं। लिथोट्रिप्सी में बगैर ऑपरेशन के ही पथरी को जो है वो तोड़ दिया जाता है और रेत की सूरत में हमारे पेशाब से बाहर निकल आती है। तो ये कैसे होता है बेटा? लिथोट्रिप्सी में ये होता है कि गुर्दों की पथरी का क्या है बेटा, एक तरीका है लिथोट्रिप्सी। इसमें बेटा ये होता है कि
کچھ مخصوص ویو لینتھ کی شعاعیں جو ہوتی ہیں وہ گزاری جاتی ہیں جو ٹکراتی ہیں اس پتھری سے، تو جو ہی پتھری سے ٹکراتی ہیں تو وہ پتھری ٹوٹ جاتی ہے، جب پتھری ٹوٹ جاتی ہے تو وہ ریت کی صورت میں آ جاتی ہے اور پھر وہاں سے ہمارے یونٹ جو ہے جسم سے باہر نکل جاتی ہے۔ تو اس طریقے سے گردوں کی پتھری کو جو ہے وہ نکالا جا سکتا ہے۔ گردوں کی پتھری سے اگر بچنا ہے تو آپ صحت مند غذائیں کھائیں، صاف کر کے دھو کے پھل کھائیں، اور دوسرا پانی زیادہ پئیں تاکہ خون گاڑھا نہ ہو اور پتھری کا باعث بھی نہ بنے۔ تو اس کے بعد اگلی بیماری جو گردوں کا بیکار ہونا، جسے ہم کہتے ہیں بڑا رینل فیلر۔ اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہمارے جو گردے ہوتے ہیں وہ کام کرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ جب گردے کام کرنا چھوڑ دیتے ہیں تو ہمارا خون جو ہوتا ہے وہ فلٹر نہیں ہوتا، پھر جو فاسد مادے ہوتے ہیں وہ ہمارے جسم کے اندر جمع ہونا شروع ہو جاتا ہے، جسم کے مختلف حصوں میں، اعضاء میں جمع ہونا شروع ہو جاتے ہیں، تو ہمارے جسم میں سوجن پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ یہ بہت ہی خطرناک جو ہوتی ہے سچویشن ہوتی ہے بیٹا۔ اور یہ جو گردے اگر کام کرنا بند کر دیں تو جو فاسد مادے ہوتے ہیں وہ بہت زہریلے ہوتے ہیں، بہت ٹاکسک ہوتے ہیں، اور اگر وہ ہمارے جسم کسی حصے میں کسی اعضاء میں بھی ڈپوزٹ ہونا شروع ہو جائے تو اس کو فیل کر دینے کا باعث بھی بنتے ہیں۔ تو بیٹا گردوں کا علاج جو ہے وہ مختلف طریقوں سے کیا جاتا ہے، اور پہلے زمانے میں بھی ایک مطلب آج سے جب سائنس میں ایڈوانس نہیں ہوئی تھی تو مختلف طریقے اپنائے جاتے تھے۔ تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ ایک مصنوعی طریقہ اپنایا جاتا ہے کہ جس کے ذریعے گردوں میں جو فاسد مادے ہوتے ہیں وہ ان کو باہر نکالا جاتا ہے۔ تو اس کے لیے بیٹا ایک یہ ہے، ایک میکینزم بنایا گیا، اسے کیا کہتے ہیں ڈائلیسس۔ ڈائلیسس جو ہے ایک پروسیس ہے جو گردوں کے اصول پر ہی کام کرتا ہے، جیسے گردے کام کرتے ہیں یہ ویسے اس اصول پر کام کرتا ہے اور فاسد مادوں کو جسم سے باہر نکال دیتا ہے۔ تو کیسے دو طرح کی ڈائلیسس ہوتی ہے بیٹا، ایک ہوتی ہے پیریٹونیل ڈائلیسس اور ایک ہوتی ہے ہیمو ڈائلیسس۔ بیٹا جو پیریٹونیل ڈائلیسس ہوتی ہے، پیریٹونیل ڈائلیسس میں یہ ہوتا ہے کہ ہمارا جو پیٹ ہوتا ہے، پیٹ کے اندر فرض کرے بیٹا کہ یہ ہمارا جو ہے وہ پیٹ ہے، اس پیٹ کے اندر جو ہے وہ ایک کیویٹی ہوتی ہے، ایک خلا ہوتا ہے، اس خلا کو ہم کہتے ہیں بیٹا پیریٹونیل کیویٹی۔ کیا کہتے ہیں بیٹا؟ پیریٹونیل کیویٹی پہ۔ اب یہ جو پیریٹونیل کیویٹی ہوتی ہے بیٹا، اس کے اندر کیا رکھے جو ڈائلیسس فلوئڈ ہوتا ہے، ڈائلیسس فلوئڈ کو اس پیریٹونیل کیویٹی میں ڈال دیا جاتا ہے۔ تو اس ڈائلیسس فلوئڈ میں میکینزم یہ ہوتا ہے کہ اس پیریٹونیل کیویٹی میں بہت ساری بلڈ کیپلریز موجود ہوتی ہیں۔ ٹھیک ہو گیا بیٹا؟ کیا ہوتی ہیں بیٹا؟ بلڈ کیپلریز موجود ہوتی ہیں۔ اب یہ بلڈ کیپلریز ان کے اندر نمکیات یا فاسد مادوں کی مقدار زیادہ ہے کیونکہ اس کے اندر خون ہے، خون کے اندر فاسد مادوں کی مقدار زیادہ ہے، اور جو پیریٹونیل فلوئڈ ہوتا ہے، پیریٹونیل کیویٹی میں ایک پیریٹونیل فلوئڈ اس یہاں پہ ڈالا جاتا ہے۔ وہ فلوئڈ جب پیریٹونیل فلوئڈ یہاں جائے گا تو اسی فلوئڈ کے اندر جو فاسد مادے ہوتے ہیں اس کی مقدار کم ہوتی ہے، اور پیریٹونیل میں کی جو کیپلریز ہوتی ہے اس کے اندر زیادہ ہوتا ہے۔ تو جو ہی فلوئڈ کو ہم یہاں پہ ڈالیں گے تو وہ فلوئڈ جو بلڈ کیپلریز ہیں، بلڈ کیپلریز سے فاسد مادے ڈیفیوز کر کے پیریٹونیل فلوئڈ میں آ جاتے ہیں۔ تو پیریٹونیل فلوئڈ میں آ جانے کے بعد پھر اسی پیریٹونیل فلوئڈ سے جو کے اندر جو اضافی پانی آتا ہے، جو فاسد مادے ہوتے ہیں، وہ پھر پیریٹونیل فلوئڈ کو باہر نکال دیا جاتا ہے، جس سے خون جو ہوتا ہے وہ صاف ہو جاتا ہے۔ تو بیٹا یہ جو پیریٹونیل ڈائلیسس ہے یہ بہت ہی تکلیف دہ ہوتی ہے، اور یہ ڈیلی کرنا پڑتی ہے۔ پیریٹونیل فلوئڈ کی جو پیریٹونیل جو ڈائلیسس ہوتی ہے یہ ڈیلی کرنا پڑتی ہے اور بہت تکلیف دہ ہوتی ہے۔ اس سے بچنے کے لیے ایک اور ڈائلیسس ہیمو ڈائلیسس بنائی گئی۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہو گیا بیٹا؟ ہیمو ڈائلیسس میں کیا ہوتا ہے؟ ایک ڈائلائزر ہوتی ہے بیٹا۔ کیا ہوتی ہے بیٹا؟ ایک ڈائلائزر ہوتی ہے۔ یہ ڈائلائزر ایکوریٹ ویسے کام کرتی ہے جیسے کہ ایک گردہ ہوتا ہے، آپ اس کو مصنوعی گردہ بھی کہہ سکتے ہو، اس کو ہم کہتے ہیں ڈائلائسس مشین بھی کہہ سکتے ہیں۔ اس میں کیا ہوتا ہے بیٹا؟ اس میں یہ ہوتا ہے کہ یہ اس کے اندر دو قسم کی نالیاں ہوتی ہیں، دونوں نالیاں مختلف جسم کے دو حصوں پہ یہاں پہ لگائی جاتی ہیں۔ ایک نالی سے خون جو ہوتا ہے وہ باہر آتا ہے اور وہ جاتا ہے ڈائلائسس مشین کے اندر، پھر وہاں سے وہ خون اس میں دو نالیاں ہیں، ایک نالی میں جو ہوتا ہے ڈائلائسس فلوئڈ گھوم رہا ہوتا ہے اور دوسری نالی میں جو مریض ہوتا ہے اس کا خون گھوم رہا ہوتا ہے۔ تو مریض کے خون سے اب ان دو نالیوں کے درمیان ایک جھلی ہوتی ہے، وہ جھلی ایک سیمی پرمیبل ممبرین کے طور پر کام کرتی ہے۔ پھر خون کے اندر جو فاسد مادے ہوتے ہیں وہ نفوذ کر کے کہاں جاتے ہیں بیٹا؟ ڈائلائسس فلوئڈ میں آ جاتے ہیں۔ تو یہ ڈائلائسس جو ہوتی ہے پھر دوسری نالی سے وہ جو صاف شدہ خون ہوتا ہے وہ واپس آ کر جسم میں چلا جاتا ہے۔ تو اسی طریقے سے بیٹا جو ڈائلائسس ہیمو ڈائلائسس ہوتی ہے،
اور یہ ہیموڈائلسس اتنی تکلیف دہ نہیں ہوتی، لیکن اس کو دن میں ایک ہفتے میں 2 یا 3 بار کرانا جو ہوتا ہے وہ لازمی ہوتا ہے۔ لیکن بیٹا یہ جو ہیموڈائلسس ہوتی ہے یہ ایک مستقل حل نہیں ہے۔ مستقل حل کیوں نہیں ہے بیٹا؟ یہ مستقل حل اس وجہ سے نہیں ہے کہ آپ زندگی بھر کون جو ہے وہ ڈائلسس کرواتا رہے، اور دوسرا یہ بہت تکلیف دہ مرحلہ ہوتا ہے، تیسرا یہ کہ یہ مشین بہت ہی مہنگی ہوتی ہے، تو گورنمنٹ اگر فراہم کرے تو ٹھیک ہے، تو بندہ اپنی نہیں لے سکتا۔ اس سے صرف اور صرف بیٹا ایک حل ہوتا ہے، اور وہ حل ہے کڈنی ٹرانسپلانٹ۔ اس کا ایک حل بیٹا کڈنی ٹرانسپلانٹ ہے، یعنی گردہ لگا دینا۔ تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ بیٹا ڈاکٹر کہتے ہیں کہ اگر آپ کا بھائی، ماں، باپ، بہن، تو ان کا وہ کہتے ہیں جو ہے وہ گردہ ہم وہ لیتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ان کا گردہ اگر میچ کر جاتا ہے، پروٹین، بلڈ گروپ، ٹیشوز، یہ اگر دینے والے اور لینے والے دونوں کے جو ہیں وہ ٹیشوز یہ سارے پروٹین میچ کر جاتے ہیں، تو آخری حل یہ ہوتا ہے کہ اس کو گردہ لگا دیا جاتا ہے۔ وہ جو گردہ لگایا جاتا ہے وہ جسم کے اندر پیٹ میں یا کسی اور جگہ پہ لگا دیا جاتا ہے، پھر اس گردے کے ساتھ جو ہمارا جسم کا جو یعنی رینل آرٹرینل وین وہ سارے جوڑ دیے جاتے ہیں، پھر یوریٹر کے ساتھ یا دوسرا یورینری بلیڈر کے ساتھ وہ نالیں ساری جوڑ دی جاتی ہیں، جس سے وہ گردہ جو ہوتا ہے وہ کام کرنا شروع کر دیتا ہے۔ ہمارے جسم کے اندر ایک میکانزم ہوتا ہے، میکانزم میں یہ ہوتا ہے بیٹا کہ ہمارے جسم کے اندر قوت مدافع نظام ہوتا ہے، جو ہمارے جسم کے اندر کوئی چیز داخل ہوتی ہے تو اسے قبول نہیں کرتا۔ تو گردے کا بھی ایسا ہوتا ہے کہ یہ اگر ٹشو وغیرہ سارے میچ کر جائیں تو پھر ہمارا جسم اس کو قبول کر لیتا ہے، نہیں تو نہیں کرتا۔ لیکن پھر بھی کہا جاتا ہے کہ میڈیسن زندگی بھر کھانی پڑتی ہیں تاکہ گردہ صحیح طریقے سے کام کرتا رہے۔ اوسطاً کہا جاتا ہے کہ ایک گردہ 15 سال تک جو ہے وہ کام کر دیتا ہے، اس کے بعد نیا گردہ لگا جاتا ہے۔ تو گردے کے فیل ہو جانے کا جو بنیادی حل ہے، بنیادی علاج ہے، وہ بیٹا کڈنی ٹرانسپلانٹ ہے۔ جب کڈنی ٹرانسپلانٹ ہو جائے تو اس کے بعد کوئی ڈائلسس کی ضرورت نہیں پڑتی، مریض جو ہے وہ صحت مند زندگی گزار سکتا ہے۔ تو یہ تھا چیپٹر بیٹا ہومیوسٹیسس کا، انسان میں ہومیوسٹیسس کا جو ہم نے پڑھا۔ امید کرتا ہوں یہ آپ کو یہ بہت انٹرسٹنگ جو تھا وہ چیپٹر تھا۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ اچھا لگا ہوگا، سمجھ میں بھی آیا ہوگا۔ اپنا فیڈ بیک مجھے لازمی دے دیا کریں، کمنٹ سیکشن میں کوئی کوشچن تو پوچھ رہے ہیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔